अस्सलाम वालेकुम जी। मैं सैयद फ़िदा अब्बास अपने तमाम मोमिनीन भाइयों से और मोमनात बहनों से मुखातिब हूँ और बड़े दुखी दिल के साथ मुखातिब हूँ। आपके सब के इल्म में है कि जुमेरात के रोज़ तरी मैंगल पारा चनार में जो एक नहायत ही अफ़सोस वाक़या वक़ूअ पज़ीर हुआ, जिसमें दहशत गर्दों ने, बल्कि मैं ये कहूँगा कि मैं नाम लूँगा यहाँ, कलअदम सिपह सहाबा के दहशत गर्दों ने, कलअदम लश्कर जंगवी के दहशत गर्दों ने, कलअदम अहले सुन्नत वल जमात के दहशत गर्दों ने जिस तरह असातिज़ा को कत्ल किया, उनके लाशों की बेहुरमती की, वो नहायत ही अफ़सोसनाक है। जो इस दुनिया से चले गए वो यकीनन शहादत के रुतबे पर फ़ाइज़ हुए और अल्लाह ताला उनको शहदाए करबला के साथ महशूर फ़रमाए। लेकिन कब तक? एक नारा लगता होता है अक्सर हमारे एहतजाजों में कि ये बदमाश हुकूमत बोल ज़रा, ये किसका लहू ये कौन मरा। देखें, ये इस नारे का जवाब हमें पता है, ये हुसैनी मरे और ये हुसैनी लहू बहा, और किसने बहाया ये भी हमें पता है। ना सिर्फ हमें पता है बल्कि हमारे रियासती इदारों को भी पता है। मैं यहाँ अपने वीडियो के तवज्जुद से सवाल करना चाहूँगा चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, जो कि पूरे पाकिस्तान का दुख और दर्द अपने सीने में लिए बैठे हैं और सो मोटो एक्शन लिए जाते हैं, उन चीज़ों पे लिए जाते हैं। अब मैं इस वीडियो को ज़्यादा तमहीदी और तवील नहीं करना चाहता, आप सबको पता है। मैं आर्मी चीफ़ से ये सवाल करना चाहूँगा, मैं DGISI से ये सवाल करना चाहूँगा, मैं अपने तमाम रियासती इदारों के जो सरबराहान हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान से ये सवाल करना चाहूँगा कि आखिर कब तक? मत हमें बताइए कि हम दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग लड़ रहे हैं। दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जितनी कुर्बानियाँ अहले तशय्युओ में पाकिस्तान ने दी हैं, किसी भी सिपा ने या किसी भी फ़ौज ने, किसी भी रियासती इदारे ने इतनी कुर्बानियाँ नहीं दी। हमें सॉफ्ट टारगेट समझा जाता है, हमें सॉफ्ट टारगेट बनाया जाता है क्योंकि हम पुरअमन पाकिस्तानी हैं। हम 70-75 सालों से पुरअमन हैं और इसीलिए हमें टारगेट किया जाता है। हमने कभी भी ईंट का जवाब पत्थर से नहीं दिया, और अगर दिया होता तो शायद आज हम यूँ लाशें ना उठा रहे होते। ये वही दहशतगर्द हैं जो आपके स्ट्रेटेजिक एसेट्स हैं, ये वही दहशतगर्द हैं जिनको आपने पाला है और आज भी आप अपने मकासद के लिए इनको इस्तेमाल कर रहे हैं। जनरल मुशर्रफ ने जिस शिया काफिर के नारे को दफन किया था, वो शिया काफिर का नारा पिछले 3-4 साल से फिर गली महलों और रोडों पे और हत्ता के फेडरल कैपिटल में लगाया जा रहा है। किस कीमा पे लगाया जा रहा है? कौन इनको इजाज़त देता है? जिस टाइम एक कलअदम जमात का सरबरा, जिस टाइम एक कलअदम जमात का दहशतगर्द इस्लामाबाद फेडरल कैपिटल में आके पुलिस के प्रोटोकॉल में, असिस्टेंट कमिश्नर के प्रोटोकॉल में, DC के प्रोटोकॉल में तकरीरें करके शिया काफिर के नारे लगाता है, शिया को मारने की बात करता है, शिया की आज़ादारी को निशाना बनाने की बात करता है, और कानूनी कार्रवाई किए जाने के बजाय उनको प्रोटोकॉल दिए जाते हैं, उनको सहूलतकारी दी जाती है, उनके पीछे आगे पुलिस के डाले लगाए जाते हैं, तो हम फिर इसको क्या समझें? और उसके बाद जब इनकी गलीज़ तकरीरों और गलीज़ नारे सुनकर जब शिया कत्ल होता है मुल्क के किसी भी हिस्से में, तो उसके जवाब दे जनाब आप हैं। मैं इस वीडियो को ज़्यादा तमहीदी नहीं करना चाहूँगा। मेरा आज वीडियो बनाने का मकसद अपने मोमिनीन को मुतवज्जो करना है। मुझे कल बहुत ही ज़्यादा अफ़सोस हुआ और दिल बहुत रंजीदा भी हुआ और दुखी भी हुआ। कल एक मज़हबी तंज़ीम ने, बल्कि MWM ने, नाम लेने में कोई इसमें कबाहत नहीं है, G62 के बाहर नमाज जुमा के बाद एहतजाजी मुज़ाहरा किया। जनाब अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ख़ुद वहाँ मौजूद थे। लेकिन नहायत अफ़सोस के साथ मैं ये बात कर रहा हूँ कि मैंने ख़ुद वहाँ जुमा पढ़ा, मैं रूटीन में वहीं जुमा पढ़ता हूँ। कम अज़ कम मैं तादाद बता रहा हूँ कि 4,000 से 5,000 के करीब नमाज जुमा के नमाजियों की तादाद थी और मुज़ाहिरीन की तादाद 100 से ऊपर नहीं थी। क्या वजह है? क्यों हम अपने बहाए गए मज़लूम हुसैनी खून के साथ इज़हार यकजहती करने के लिए वहाँ नहीं खड़े हुए? मैं तमाम रावलपिंडी इस्लामाबाद के मोमिनीन से मुखातिब हूँ। मुझे एक एक का चेहरा याद है जो गर्दनें लटकाए मुजाहरे की तरफ देखते हुए साइड से गुज़र के जा रहे थे। कितनी देर लगी? 1 घंटे से ज़्यादा नहीं लगा मुजाहरे में।
اگر آپ رک جاتے، اگر آپ کھڑے ہو جاتے، اگر آپ ان مظلوموں کے ساتھ، ان شہیدوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کر لیتے، ظالم کے خلاف احتجاج بلند کرتے، آپ کو عزاداری کیا سکھاتی ہے؟ آپ بہت بڑے عزادار بننے کی کوشش کرتے ہیں، آپ بہت بڑے ماتمی بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ کربلا ہمیں بتاتی کیا ہے؟ کربلا ہمیں سکھاتی کیا ہے؟ کربلا ہمیں سکھاتی ہے کہ مظلوم کے حق میں اور ظالم کے خلاف ڈٹ جاؤ، آواز احتجاج بلند کرو۔ کربلا ہمیں یہ نہیں سکھاتی کہ ہم نماز پڑھیں اور اپنی گردنیں لٹکائے ہوئے احتجاجی مظاہرہ شہداء کی شہادت پہ ہو رہا ہو اور ہم سائڈ سے نکل جائیں۔ کیا ہوتا؟ آپ دفتر سے لیٹ ہو جاتے؟ کیا پوچھا جاتا؟ آپ کا باس آپ سے پوچھتا تم 1 گھنٹے لیٹ آئے ہو؟ ہاں، آپ بتاتے، ٹھوک بجا کے بتاتے کہ جناب میرے فقہ کے نام پر میرے اپنے ہم منسلکوں کو، قوم کے معماروں کو کل شناخت کر کے مارا گیا ہے، میں اس احتجاج میں شامل تھا۔ یہ احتجاج آپ کے دفتر میں بھی ریکارڈ ہوتا، نہ نکالے جاتے۔ خدا کی قسم آج تک کوئی، آپ، مجھے روٹین کا پتہ ہے اپنے نوجوانوں کی، مجھے اپنے بزرگوں کی روٹین کا بھی پتہ ہے جو جمعے میں پڑھنے آتے ہیں، وہ 1 گھنٹہ لیٹ آفس میں جاتے ہیں۔ آپ بہت آسانی کے ساتھ کسی ڈھابے پہ بیٹھ کے، کسی ریسٹورانٹ میں بیٹھ کے 1 گھنٹہ ضائع کرتے ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ کھانوں پہ، لیکن آپ احتجاج میں نہیں کھڑے ہوئے۔ ہمیں گھروں سے شاید تربیت نہیں دی جا رہی، ہمیں گھروں کی، میں اب ماؤں کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہوں کہ خدا را اپنے بچوں کی تربیت کریں کہ جہاں وہ جلوس میں جاتے ہیں، عزاداری کرتے ہیں، امام حسین کا غم بناتے ہیں، سارا سال مناتے ہیں، وہاں احتجاج بلند کرنا بھی ان کو کسی ذاتی رنجش کے تحت نہیں مارا گیا، ان کو امام حسین کا نام لیوا ہی سمجھتے ہوئے مارا گیا ہے۔ خدا را ہمیں سمجھنا ہوگا، ہمیں جاگنا ہوگا، ورنہ ہم لاشیں اٹھاتے آئے ہیں، لاشیں اٹھاتے رہیں گے جب تک قائم کا ظہور نہیں ہوگا۔ یہ تقاضا نہیں ہے، یہ جو کہتے ہیں کہ ہم جب تک نہیں بولیں گے جب تک قائم نہیں آئیں گے، غلط بولتے ہیں آپ۔ تقاضائے انتظار ظہور امام مہدی کو پڑھیے کہ اس کے تقاضے کیا ہیں، ہم نے کیسے ضمیمہ سازی کرنی ہے۔ خدا را اپنی ذمہ داری کو سمجھیے، اور جہاں بھی جو احتجاج ہو، میں بڑے دکھ کے ساتھ کہہ رہا ہوں، کل پنڈی کا احتجاج بھی میں نے تصویروں میں دیکھا، ہم اپنے گھروں کو روانہ ہو گئے، ہم نے کسی نے لبیک نہیں کہا، ہم نے کسی نے شرکت نہیں کی۔ کل یوتھ آف پارا چنار کی جانب سے اسلام آباد پریس کلب میں 4 بجے احتجاج ہو رہا ہے۔ میں اپنے تمام مومنین سے، تمام ماؤں سے، تمام بہنوں سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس احتجاج میں بھرپور شرکت کریں، تاکہ ہم یہ مکروہ چہرہ اپنے میڈیا کا طاری تھا، یعنی کہ کسی قسم کا میڈیا کوریج نہیں دی جا رہی تھی جنازوں کو، کسی قسم کی میڈیا کوریج نہیں دی جا رہی تھی اس واقعے کو۔ آج ایک ہاتھی مر جاتا ہے، ایک ہتھنی مر جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ ٹاک شوز اس کے اوپر آپ ارینج کرتے ہیں، آپ 20-20 منٹ کی سلائڈز چلاتے ہیں اس واقعے کے اوپر، اور 6 اساتذہ قوم کے معمار مارے گئے، ان کو شناخت کر کے شیعہ مسلک ہونے کی وجہ سے مارا گیا، اور آپ کا میڈیا چپ ہے۔ ان کے مکروہ چہروں کو بے نقاب کرنے کے لیے اپنے گھروں سے نکلیے، مظلوم کی آواز بننے کے لیے اپنے گھروں سے نکلیے، جو ہمارے ریاستی اداروں کا دوہری تصویر، دوہرا رخ ہے، اس کو بے نقاب کرنے کے لیے اپنے گھروں سے نکلیے۔ خدا را کل احتجاجی مظاہرے میں شرکت کیجیے۔